अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पीका ऑर्डिनेंस के सेक्शन 20 के तहत FIA को गिरफ्तारियों से रोक दिया। ये बहुत बड़ी खबर है। पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट FUOJ के सहाफ़ियों की दरख्वास्त के ऊपर ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने समाअत की और उसमें ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि पीका ऑर्डिनेंस जो कि एक पीका कानून जो कि एक ऑर्डिनेंस की शक्ल इख्तियार कर चुका है, इसके तहत जी पीका कानून में शामिल की गई दिफात के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत करते हुए अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नोटिस जारी कर दिया। और इसके बाद जो हुकूमत ने इसको एक कानून से एक ऑर्डिनेंस की शक्ल दी और इसको ऑर्डिनेंस के ज़रिए ये इख्तियार दिया कि जी FIA जो है इसके मुताबिक 3 से 5 साल की सज़ा दे सकता है। फेक न्यूज़ के मुताबिक ये जो ऑर्डिनेंस है ये बेसिकली इसलिए लाया गया कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर बैठे हुए सहाफ़ियों की आवाज़ को बंद कर दिया जाए, उनके ऊपर जबरी पाबंदियाँ लगा दी जाएँ, उनकी ज़ुबानों को ताले लगा दिए जाएँ और वो हक और सच की आवाज़ को बुलंद ना कर सकें। ये एक बहुत बड़ा जो है वो हुकूमत का हर्ब है जिसको हुकूमत हर सूरत कामयाब बनवाना चाहती है और इसीलिए FIA को ये इख्तियार सौंपा गया गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कि वो पीका ऑर्डिनेंस के सेक्शन 20 के तहत 3 से 5 साल की सजा दे, गिरफ्तार करे। उसके बाद फेक न्यूज़ की बुनियाद पर, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का ये मौक़िफ़ अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त है कि फेक न्यूज़ जो है उसकी बुनियाद पर सजा देनी चाहिए, उसकी बुनियाद पर गिरफ्तार करना चाहिए, उसकी बुनियाद पर अरेस्ट करना चाहिए। लेकिन ये पीका ऑर्डिनेंस जो कि एक मुतनाज़ ऑर्डिनेंस है जिसके ऊपर पाकिस्तान बार कौंसल भी अपना रद्द-ए-अमल दे चुकी है, इसके ऊपर जो है वो पाकिस्तान की सहाफ़ती तंजीमें भी अपना रद्द-ए-अमल दे चुकी हैं, इसके ऊपर पाकिस्तान के सियासतदान भी अपना रद्द-ए-अमल दे चुके हैं, अपोजिशन के सियासतदान भी अपना रद्द-ए-अमल दे चुके हैं। तो हुकूमत ऐसे ऑर्डिनेंस के ज़रिए पाकिस्तान में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर जो जबरी पाबंदियाँ लगाना चाहती है, तो वहीं पर सहाफ़ियों की आवाज़ को बंद करना चाहती है, उनको थ्रेट कर रही है इस काले कानून के ज़रिए। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो इसकी समाअत हुई थी, उसमें ऑनरेबल जस्टिस अतर मिनिल्ला ने इस कानून के तहत पीका ऑर्डिनेंस के सेक्शन 20 के तहत FIA को ये इख्तियार से रोक दिया कि वो किसी को गिरफ्तार करे और उसको जी 3 से 5 साल की सज़ा। एक टाइम आएगा कि ये जो ऑर्डिनेंस गवर्नमेंट ने इसको ऑर्डिनेंस की एक शक्ल दी है, इसको हुकूमत ने एक ऑर्डिनेंस की शक्ल देने के बाद FIA को ये इख्तियार दिया है, इसमें बराह रास्त गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जो इन्वॉल्वमेंट है अभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उसको भी ओवरऑल डिस्कस किया जाएगा कि गवर्नमेंट ने ये मुतनाज़ ऑर्डिनेंस क्यों जारी किया और इसकी क्या बुनियाद थी। लेकिन इसके तहत मैं ये समझता हूँ, जो मेरा अपना तज्जिया है वो ये कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट इसको कलअदम करार दे सकता है, इसको क्वैश कर सकता है, क्योंकि ये एक मुतनाज़ ऑर्डिनेंस है और इससे पाकिस्तान में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर जो जबरी पाबंदियाँ लगाने की कोशिश की जाएगी, इससे पाकिस्तान में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का गला दबाने की कोशिश की जाएगी, सहाफ़ियों को थ्रेट करने की कोशिश की जाएगी। ये मुतनाज़ ऑर्डिनेंस किसी भी सूरत इससे पाकिस्तान में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को और पाकिस्तान में जर्नलिस्ट बरादरी को हाईजैक नहीं किया जा सकता। इस पे तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने FIA को जो उनके मुंह पर थप्पड़ रसीद किया है, उससे ये साफ जाहिर होता है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इदारों को कैसे बुरी तरह मैनिपुलेट करती है और उनको कैसे इस्तेमाल करती है अपने मकासद के लिए, अपने पर्सनल इंटरेस्ट के लिए, अपने ज़ाती मुफाद के लिए। और फिर उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ये जो ऑर्डिनेंस की शक्ल इसको दे चुकी है, इस कानून को एक ऑर्डिनेंस की शक्ल दे चुकी है। मैं पूछना चाहता हूँ कि ठीक है, फेक न्यूज़ के ऊपर आप जर्नलिस्ट को, आप इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर बैठे हुए वो लोग जो फेक न्यूज़ फैला रहे हैं, ठीक है, आप उनको सजा दें, लेकिन क्या आपने इस चीज़ को पढ़ा? क्या आपने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर्स को पढ़ा? क्या आपने इस कानून को एक ऑर्डिनेंस की शक्ल देने से पहले क्या आपने इसके ड्राफ्ट को सही तरीके से तैयार किया? इसके ऊपर आपने वकला की मुशावरत से बैठकर इसके ऊपर कंसेंसस डेवलप किया? इसके ऊपर आपने लीगल एक्सपर्ट्स की ओपिनियन ली? हुकूमत ने ये काम नहीं किया, ये हुकूमत ने काम नहीं किया, बल्कि ये फ़रोग नसीम साहब ने काम किया। सदर मुमलिकत और फ़रोग नसीम साहब को दुआएं देनी चाहिए कि जो एक तो पहली बात कि वो पाकिस्तान के अंदर, मैं समझता हूँ कि अगर कोई पॉलिटिकल मुतनाज़ करैक्टर्स है ना, तो वो आरिफ अलवी साहब और सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब और वज़ीर कानून फ़रोग नसीम साहब हैं, जिनको कोई भी काम ना आता हो तो कोई पुट्ठा सीधा काम जो है उसमें उन्होंने हाथ डालना होता है, कोई पुट्ठे काम में उन्होंने हाथ डाल दिया। पहले वो जस्टिस कादी फायद ईसा साहब के खिलाफ वो जी एक सदारती रेफरेंस
فائل کیا گیا صدر مملکت کی جانب سے، وہ جی سپریم کورٹ آف پاکستان میں وہ درخواست دائر کی گئی، وہ سماعتیں ہوئیں، وہ 2-3 سال کا عدالتی وقت پر بات کیا گیا، اور اس کے بعد کیا ملا؟ ذلت اور رسوائی۔ اب اسی طرح کا ایک آرڈیننس جس قانون کو ایک آرڈیننس کی شکل دی گئی، اس کے بعد جی اس کو کہا گیا کہ جی ہم نے تو اس کو تیار کر لیا ہے، اور ایف آئی اے کو یہ اختیار دے دیا ہے کہ ایف آئی اے جو ہے اس کے مطابق گرفتاریاں کر سکتا ہے۔ تو یہ متنازع آرڈیننس بیسیکلی پاکستان میں میڈیا کا گلا دبانے کے لیے، اس کو بڑی بری طرح مینوپولیٹ کرنے کے لیے استعمال کیا جا رہا تھا، جس کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس مطالبے کے اوپر روک دیا ہے کہ پیکا آرڈیننس کے سیکشن 20 کے تحت ایف آئی اے کسی کو گرفتار نہیں کر سکتا، اور اگر گرفتار کرے گا تو اس میں ایف آئی اے خود رسپانسبل ہوگا۔ یہ بھی جسٹس اطہر من اللہ، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس اطہر من اللہ واضح کر چکے ہیں کہ اگر کوئی گرفتار ہوگا، اگر پیکا آرڈیننس کے سیکشن 20 کے تحت کوئی گرفتار ہوگا، تو اس میں ڈائریکٹر ایف آئی اے ان کو ذمہ دار قرار دیا جائے گا، ایف آئی اے کا جو عملہ ہے اس کو ذمہ دار قرار دیا جائے گا۔ فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی جس کو یہ اختیار دیا حکومت نے، اس میں تو صاف پتہ چل رہا ہے کہ حکومت کیسے اداروں کو اپنے پرسنل انٹرسٹ کے لیے استعمال کر رہی ہے، اپنے ذاتی مفاد کے لیے استعمال کر رہی ہے، اور کس طرح حکومت جو ہے وہ اداروں کو استعمال کرنے کے بعد لوگوں کی کردار کشی میں مصروف ہے، اور اس کے بعد عدالت میں جو اس کی سماعت ہوگی آئندہ جو آج یا کل مائٹ بی ایکسپیکٹڈ، جو اب اس کی سماعت ہوگی، اس کے بعد اس کے اوپر جو پھر مزید پیش رفت ہوگی، اس کے اوپر آپ کو مزید ڈسکس کروں گا، مزید ڈیٹیل سے آپ کو چیزیں بتاؤں گا۔ لیکن اس آرڈیننس کے ذریعے اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ بہت تاریخی ہے، کہ اس آرڈیننس کے خلاف جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا ہے، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس آرڈیننس کو بھی کل عدم قرار دیا جائے گا، اور جو صحافیوں کو ڈرانے دھمکانے کے لیے اس طرح کے کالے قانون لائے جاتے ہیں، وہ صحافیوں کی وہ جو ہے وہ کردار کشی کے لیے اس طرح کے قانون لائے جاتے ہیں۔ میں حکومت سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ابھی تک آپ نے اسمبلی کے اندر صحافیوں کے حق میں کتنے پروٹیکشن بل پاس کیے؟ ذرا ایک بھی کوئی پروٹیکشن بل بتا دیں جو آپ نے سینٹ سے پاس کر کے قومی اسمبلی میں پاس کروایا ہو۔ کوئی ایک بل بتا دیں مجھے۔ فواد چودھری صاحب کہتے ہیں نا کہ جی ہم نے تو اپنی حکومت میں جی صحافیوں کو وہ دیا، پروٹیکشن دی۔ آپ پروٹیکشن دیکھ لیں، اس حکومت میں کیا پروٹیکشن ملی؟ مطیع اللہ جان کو ریسٹ کیا جاتا ہے، اس کو اس کے گھر سے اٹھایا جاتا ہے، جو ہمارے استاد کا درجہ رکھتے ہیں مطیع اللہ جان صاحب، ان کو ان کے گھر سے اٹھا کر ان کو بٹھا دیا جاتا ہے، اور ان کو کون سے لوگ لے کر جاتے ہیں، وہ سادہ کپڑوں میں لوگ آتے ہیں، کسی کو کوئی معلوم نہیں ہے۔ عمر چیمہ کو مار کے پھینک دیا جاتا ہے، احمد نورانی کو مار کے پھینک دیا جاتا ہے، محسن بیگ کے اوپر جو ایف آئی اے کی جانب سے تشدد کیا گیا، یہ قابل مذمت ہے، شرمناک ہے کہ ایک ایسا ادارہ جس کو گورنمنٹ آف پاکستان اس بات پر رسپانسبل بنا رہی ہے، اس بات پر ذمہ دار بنا رہی ہے کہ جی محسن بیگ کو نہیں چھوڑنا۔ جو محسن بیگ کے ساتھ ہوا، اس میں بھی، اس کیس کے اندر بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیکا آرڈیننس کے سیکشن کو نہ صرف اس میں ڈسکس کیا، بلکہ اس کے اوپر کہا کہ آپ اس کو پڑھیں گے، یہ کتنا متنازع قانون ہے جو کہ ایک آرڈیننس کی شکل اختیار کر چکا ہے، اور اس کے اوپر پاکستان بار کونسل، اس کے بعد پنجاب بار کونسل، سندھ بار کونسل، بلوچستان، خیبر پختونخوا بار کونسل، تمام بار کونسلز جو ہیں انہوں نے اس کے اوپر اپنا رد عمل دیا، تمام وکلاء نے، تمام لیگل ایکسپرٹس نے اس کے اوپر اپنی اوپینین دی، اور اس کے اوپر یہ مطالبہ کیا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ اس کو فی الفور کل عدم قرار دے دے، کیونکہ جب صحافیوں کو بھائی اس ملک میں پروٹیکشن نہیں مل سکتی تو پھر ایک عام آدمی کو کیسے پروٹیکشن ملے گی؟ تو اس پہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو آئندہ کی جو وہ ہوگی سماعت ہوگی، وہ بہت امپورٹنٹ ہوگی۔ اس حوالے سے جو بھی ڈیٹیلز میرے پاس ہوں گی وہ میں آپ کو پرووائڈ کروں گا انشاءاللہ۔ اس حوالے سے جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی آپ کو جو ہے وہ لمحہ بہ لمحہ اپڈیٹس ملیں گی انشاءاللہ۔ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے۔